बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक अदालती तहरीर बयान आपके सामने मंज़र पर आ गया है कि उसके मुताबिक अब हम मग़विया बच्ची जो है उसका नाम नहीं ले सकते और ना ही थंबनेल पर अब उसकी तस्वीर लगा सकते हैं, क्योंकि माइनर बच्ची है और जो इस तरह की बच्चियाँ होती हैं जिनकी बाजियाबी हो रही होती है तो उनका हम नाम और तस्वीरें लगाना इनलीगल होता है। तो आज के बाद हम लोग भी इस चीज़ के मोहतात हो जाएंगे और अपने जो चैनल है उसके ऊपर ना तो बच्ची का नाम लेंगे और ना ही थंबनेल के ऊपर तस्वीरें लगाएंगे। तो यहाँ पर जो दूसरी वाली पार्टी थी उन्होंने भी कल एक वीडियो पैगाम जारी किया, अदालतों में भी गए। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ उस झूठी यूट्यूबर का जिसका नाम अब तो पाकिस्तान के बच्चे को पता चल गया है कि भाई वो झूठी यूट्यूबर है, वो थर्ड क्लास यूट्यूबर है। इसलिए मैं उनका नाम ले रही हूँ इस तरह से, क्योंकि उन्होंने काम ही ऐसे किए हैं। उन्होंने अगर काम अच्छे किए होते तो आज हम उन्हें अच्छे अल्फाज में याद कर रहे होते, मगर उनके काम ऐसे थे कि उनको इसी अल्फाज से पुकारा जाएगा। उन्होंने जी लीगली एक्शन लिया और 2 चैनल के नाम सामने आ रहे हैं जिनके खिलाफ वो कार्रवाई करने लगी हैं। उस चैनल का कसूर क्या? उन चैनल्स का कसूर है कि उन्होंने इनकी सच्चाई आवाम तक पहुँचाई, इनकी हकीकत आश्कार की, इनके बारे में लोगों को बताया, जिसके लिए उन्होंने उनके चैनल्स के ऊपर लोगों ने कॉल्स की, मैसेजेस किए जो इनको पहले से जानते थे। उन्होंने अपना पॉइंट देना शुरू किया। देखिए, जैसे ये लोग अपने चैनल पर कर रहे थे, इनके पास कोई ठोस ज़राए नहीं थे, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं था। शुरू में इन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया था मेहदी काज़मी साहब के ऊपर कि इनके जो ख़ानदान के लोग हैं वो इस मैडम को जो है वो फ़ोन करते हैं और बताते हैं कि भाई मेहदी साहब तो लड़की भगाकर खुद लाए थे। तो जो बच्ची है मग़विया बच्ची, उसकी जो माँ है साइमा भाभी, वो भी एक भागी हुई थी, तो अल्लाह ने मकाफ़ात अमल किया है। और इस तरह के घनौने इल्ज़ाम इन्होंने अपने चैनल पर लगाए। जब इसकी पूछगछ की गई तो उन्होंने कहा कि मेरे पास वो ज़राए हैं जो इनके अपने ख़ानदान के हैं। जब उसके बारे में मैंने अपने चैनल से 2-3 दफ़ा वीडियो बनाई थी, मैंने कहा था कि भाई हमें वो ज़राए तो बताएं, ज़रा हम भी ज़रा पता करें कि कौन सा ख़ानदान का बंदा है जो आपको आके इन्फॉर्मेशन दे रहा है। तो इन्होंने कोई एक फ़ेक वीडियो पैगाम जो वीडियो ऑडियो सुना दी थी और जिस बंदे ने कहा था कि भाई मैं हूँ और यूँ हूँ। तो ये कोई इसी तरह अब जो लोग कॉल कर रहे हैं मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर और मुख्तलिफ़ जगह पर फ़ोन करके मैसेज करके बताते हैं कि इनकी हकीकत ये है, ये इनको गुस्सा आ जाता है, ये फ़ौरन गफ़ा हो जाती है। अब ये फ़ौरन 2 दिन मेरे ख़्याल में हुए इस वीडियो को आए हुए। अभी वो डॉक्टर निबिया जो हैं वो भी आई हुई हैं, वो भी बहुत सारी बातें बता रही हैं। तो उसके बाद इनको एकदम से गुस्सा आ गया। इन्होंने फ़ौरन ही जो है वो अदालतों को रुख कर दिया। हैरत की बात है भाई, आप इतनी फुर्ती थी, आप दूसरों के ऊपर, दूसरों की ज़ातियात पे आप कीचड़ उछालते रहे मुस्तकिल 3.5 महीने तक। आपने तो उस बाप को भी नहीं बख्शा जिसकी बेटी का केस था, ठीक है? आप उसके अंदर लगी रहीं और उसके बाद जब आपके ऊपर 2-3 वीडियो बनी है तो आपकी तो चीखें निकल गई, आप फ़ौरन पहुँच गई हैं जी अदालतों की तरफ। तो अदालतों से इंसाफ अगर आपको मिलेगा तो ज़रूर यकीनन हमें भी मिलेगा। और बहुत सारे लोग हैं जिनके लिए आपने वीडियो बनाई, नाम लिए और जिनके खिलाफ आपने कार्रवाइयाँ करी हैं। अभी उसके जवाब में कल इनसे किसी ने सवाल किया तो कहती हैं कि मेरा जो फैमिली बैकग्राउंड है ना, फ़ौजी बैकग्राउंड से मैं ताल्लुक़ रखती हूँ, मेरा फ़ौजी बैकग्राउंड से ताल्लुक़ है। तो मुझे एक चीज़ समझ में आई, मुझे याद आया कि यार अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, कभी ऐसा हो जाता है ना, अक्सर हम लोग जब रोड वगैरह पे चल रहे होते हैं या ट्रैफिक वगैरह में होते हैं तो कुछ लोग होते हैं जो वीआईपी कहला रहे होते, तो वो सिग्नल तोड़ देते हैं या वो कानून को फॉलो नहीं करते। फिर जब पुलिस उनसे पूछती तो वो कहते हैं आपको पता नहीं है मैं इस का बच्चा हूँ, मैं उसका बच्चा हूँ, कह के वो डराता है। तो ये हमको डरा रही हैं कि भाई मैं तो फ़ौजी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हूँ, मेरे पीछे कर्नल हैं, जनरल हैं ये। तो जिस औरत का अपना शौहर उसको नहीं बताना चाह रहा कि ये मेरी बीवी है, तो उसके ख़ानदान वाले क्या बताएंगे कि यार ये हमारा बंदा है, ठीक है, ये हमारी ख़ानदान की बंदी है। तो ये बड़ी ताज्जुब ख़ेज़ बात है कि इन्होंने जिस तरह से रोब डाला है कि मैं फ़ौजी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हूँ। तो बाजी, अगर आप फ़ौजी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है तो हम क्या करें, ठीक है? और फ़ौजियों की बड़ी इज़्ज़त है हमारी नज़र में। अल्लाह पाक हमारी पाक फ़ौज को सलामत रखे, बड़े इज़्ज़तदार होते हैं। ये उनके लिए भी लम्हा फ़िक्रिया होगा कि उनके ख़ानदान में किस किस्म की खातून पाई जाती है। फिर उसी के जवाब में जहाँ इन्होंने ये चीज़ कही कि मेरा ख़ानदान जो है फ़ौजी है, तो वहाँ किसी ने सवाल किया कि जी हमने तो सुना है कि आपके जो फ़ादर थे वो कहीं गार्ड वार्ड थे। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, उन्होंने फ़ौरन खामोश हो गई। ये भी बड़ी अजीब अजीब सी कहानियाँ हैं भाई, इनकी कहानियाँ इनको खुद भी समझ में नहीं आती हैं। और जो अच्छे ख़ानदान के होते हैं ना उनके काम अच्छे होते हैं, ठीक है? जो अच्छे फैमिलीज़ के होते हैं, जो रीज़नेबल फैमिलीज़ के होते हैं, उनकी शख्सियत से पता चलता है। उनको बताना नहीं पड़ता कि मेरा फैमिली बैकग्राउंड क्या है, मैं किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हूँ, मेरे पीछे कौन लोग हैं। जो इंसान अपना, हर बंदा जो है ना अपना ख़ानदान का नुमाइंदा होता है, अपनी फैमिली का नुमाइंदा होता है। यहाँ पर आकर आप मीडिया के ऊपर कुछ भी बोलते हो तो आप अपनी फैमिली को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। आपने आज बोल दिया मैं फ़ौजी फैमिली से ताल्लुक़ रखती हूँ, तो अगर आप फ़ौजी फैमिली से ताल्लुक़ रखती हो तो आपको छूट है,
اگر میرا فیملی بیک گراؤنڈ پیچھے فوجی بیٹھے ہوئے، کرنل جنرل بیٹھے ہوئے، تو مجھے کیا چھوٹ ہے کہ میں چوریاں کروں، ڈاکے ماروں، میں قتل کر کے آ جاؤں، میں لوگوں کے اوپر کیچڑ چھلنا شروع کر دوں، میں حرام کمائی کھانا شروع کر دوں؟ مطلب میں ہر وہ کام، میرے پر قانون لاگو نہیں ہوتا، میرے پر قانون لاگو نہیں ہوتا، یہ والی سوچ ہے۔ آپ دیکھ لیجئے ان کی سوچ، کس کی مینٹیلٹی دیکھیں، یہ پاکستان کے قانون کو فالو ہی نہیں کرتی۔ انہوں نے جب پریس کانفرنس کی تھا، آپ اس میں بھی جا کر دیکھو، انہوں نے صاف طور پہ کہہ دیا ہم کسی قانون کو فالو نہیں کرتے۔ ان کے پیچھے کون لوگ ہیں؟ یہ ظہیر گینگ کے پیچھے کون لوگ ہیں؟ کون سی ایسی طاقتیں ہیں جو ان کو اتنی زبانیں ہیں کہ یہ قانون کو فالو نہیں کرتے؟ یہ جب بھی آئیں موقع پہ بولتے ہیں۔ میں آج آپ کو چیلنج کرتی ہوں، نکال کے لائیں آپ اپنے خاندان کے ان فوجیوں کے نام جو کرنل جنرل ہیں، جو بڑے بڑے لوگ ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں، وہ قانون کے پاسداری نہیں کریں گے؟ وہ کرنل جنرل لائیں، مجھے نام دے، میں ذرا جا کے ان سے پوچھوں کہ اگر آپ کے خاندان کی ایک فرد آ کر یہاں پر میڈیا پہ بیٹھ کے کسی کی بھی تذلیل کر رہی ہے، عزت کی دھجیاں اڑا رہی ہے، وہ باقاعدہ طور پہ کہتی ہے میں قانون کو نہیں مانتی، میں عدلیہ کو نہیں مانتی، تو کیا وہ آپ کی تائید کریں گے؟ وہ کہیں گے کہ ہاں ہماری یہ جو بچی ہے یہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، گڈ؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ہمارا فوجی بندہ جو ہے نا وہ اس طرح کے لوگوں کی سرپرستی کر سکتا ہے۔ اور یہ صرف محض ایک نام ہے، یہ نام یوز کیا جا رہا ہے۔ اس نے کوئی بھی پاکستانی بڑی بڑی چیزوں کو نہیں بخشا، اس نے عدلیہ کو نہیں بخشا، اس نے وکلا کو نہیں بخشا، اس نے صحافیوں کو نہیں بخشا، اس نے یوٹیوبرز کو نہیں بخشا، اس نے والدین کی عزتوں کو نہیں بخشا، اس نے بچوں کی حرمت کو نہیں بخشا، معاشرے کی بربادی کی۔ اب ایک رہ گیا تھا ہمارے پاس یہ ایک فوجی، ایک آرمی جو ہمارے ملک کا فخر ہے، جو ہر پاکستانی کا فخر ہے، اس کا بھی نام اس نے لے کے ڈبو دے کی کوشش کر رہی ہے کہ لو بھائی میں اب اس کا آخری نام ہے، اب میں ان کا بھی نام لے لیتی ہوں۔ تو اللہ رحم کرے باجی، بس کر دے، بس اب بس کر دے، صبر، اب ہم سے اور برداشت نہیں ہو رہا، تو اب یہ ہاتھ جوڑ لیے، اب رحم کرے ہمارے اوپر۔ ہمیں اپنی پاک آرمی پہ بہت بھروسہ ہے، جس طرح سے آپ پہلے اپنے شوہر کو تو سامنے لائیں، وہ تو آپ کو اون کرے کہ وہ کہے کہ ہاں جی میں فخر سے کہتا ہوں کہ یہ میری بیوی ہے، ٹھیک ہے؟ وہ تو خود چھپتا پھر رہا ہے کہ کوئی روڈ پہ چلتے اس کو پہچان نہ لے اور بولے کہ یار دو جوتے بیوی کی طرف کے تم بھی کھاتے ہوئے جاؤ، تو وہ والا حال آپ کا ہے۔ پھر آپ آ کے یہاں پر بڑی بڑی باتیں کر رہی ہیں، تو یہ مذائقہ خیز بات تھی، اور اس پہ جو ہے ان سے بڑی پوچھ گچھ ہوگی، کیونکہ اب یہ خود تو جو ہیں وہ عدالتوں کے پھیرے لگا رہی، کیونکہ ان کی جو جان ہے نا وہ بڑی اٹکی ہوئی ہے۔ اتنی سارے ان کے ویڈیو چیزیں جمع ہو چکی ہیں کہ اب ان کا بچنا مشکل ہے، ان کے اوپر اتنے کیس جمع ہو چکے ہیں، کیونکہ ان کی آڈیو پیغامات جس طرح سے انہوں نے عدالتوں کو اور قانون کو تھریٹ دیے نا، اور جس طرح سے اس نے لوگوں کے کردار پہ بات کی، بہت سارا مواد ہے ان کی لائف سے جو لوگوں نے جمع کیا ہے، اور اب وہ سب کچھ ثبوت کے طور پر جو ہے وہ عدالتوں میں پیش کیا جائے گا، اور اب ایک عدالت کی لمبی نشست ہے جس پر سے ان کو گزرنا پڑے گا۔ اور ہاں، کل ایک اور مزیدار بات بھی انہوں نے کی، انہوں نے کہا کہ میں صحافی ہوں اور میرے پاس ڈگری بھی موجود ہے۔ لو بھائی، نیا انکشاف مارکیٹ میں ہو گیا، یہ صحافی بھی ہیں اور ان کے پاس ڈگری بھی ہے۔ جیسے ان کے پاس جعلی وکیل ہے، ویسے ان کے پاس جعلی ڈگری بھی ہے صحافت کی۔ اللہ معاف کرے بھائی، اب تو جو کچھ پاکستان میں ہونے لگا، اب صحافت کا اللہ بیڑا پار ہو، یہ صحافی بھی بن چکی ہیں، اور اس کیس میں یہ بری طرح ناکام ہو چکی ہیں۔ عوام نے ان کو مسترد کر دیا ہے، ان کی ایکٹنگ پر بھی، ان کو ایکٹنگ بھی نہیں آتی تھی، اینکرنگ بھی نہیں آتی تھی، ہوسٹ بھی نہیں تھی، ڈانسر بن کر آئی تھی، ڈانسر بھی اچھی نہیں تھی، اور اب لے دے کے جو ہے وہ تھوڑی بہت یوٹیوب چلاتی تھی، یوٹیوبر تھی، اب وہ بھی نہیں رہیں گی، اور اب عدالتوں میں یہ جائیں گی اور اپنے کیے کا بھگتیں گی، ٹھیک ہے؟ بڑا دوپٹہ شپٹہ پہن کے اچھی بچی بن کے آ رہی ہیں آج کل۔ اللہ ان کو ہدایت دے، ہم صرف ہدایت کی دعا کر سکتے ہیں۔ مجھے تو اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔